बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। एक साहब मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि जब मुझे सीने में जलन महसूस होती है तो मैं राइज़क का कैप्सूल खा लेता हूँ। एक साहब कहते हैं मैं ओमेगा खा लेता हूँ। एक साहब कहते हैं मैं एटीप्रो खा लेता हूँ। ये क्या तरीक़ा है हमारे मुल्क में कि लोग ख़ुद से ये दवाएं खा खा के अपने आप को बीमारियों की तरफ लेके जा रहे हैं। राइज़क क्या है? राइज़क में जो दवाई होती है वो होती है ओमेप्राज़ोल, नेक्सम एसोमेप्राज़ोल, एटीप्रो ओमेप्राज़ोल, ओमेगा ओमेप्राज़ोल। ये जितने भी ज़ोल ओमेप्राज़ोल हैं ये पीपीआई ग्रुप है, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर। ये बनाई गई थी दवाई उन मरीज़ों के लिए जिनके मैदे में इतना तेज़ाब पैदा होता है, इतना तेज़ाब पैदा होता है कि वो मैदे की अंदरूनी झिल्ली को जला देता है। उन लोगों के लिए ये दवाई बनाई गई थी। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से लोग तंबाकू नोशी छोड़ते नहीं, पेट भर के खाने की आदत छोड़ते नहीं। जब पेट भरता है, जब पेट फूलता है तो उसके असरात को कम करने के लिए ओमेगा इस्तेमाल किया जाता है, राइज़क कैप्सूल इस्तेमाल किया जाता है, एटीप्रो इस्तेमाल किया जाता है, नेक्सम इस्तेमाल किया जाता है। एक लंबी लिस्ट है पाकिस्तान के अंदर जो इस ग्रुप की दवाएं मार्केट के अंदर दस्तयाब हैं। आप ये देखें कि पूरी दुनिया में इस दवा के बारे में कितनी एहतियात की जा रही है। अमेरिका में, यूरोप में बग़ैर नुस्खे के कोई दवाई नहीं दी जाती। हमारे यहाँ तो ओवर द काउंटर दवाएं दस्तयाब हैं। हमने ये देखा है कि लोग नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे जाके कहते हैं कि मुझे राइज़क का साशे दे दें। अब खुद सोचें कि जब आप मेडिकल स्टोर पे जाके उनसे दवाएं लेंगे और उनको इस्तेमाल करेंगे बग़ैर वजह के जाने कि आपको तकलीफ़ क्या है, बीमारी बढ़ती चली जाती है। बाज़ औक़ात मैदे का कैंसर होता है लेकिन इंसान उसकी तशख़ीस में देर करता रहता है। कभी आपने सोचा कि मैदे में तेज़ाब क्यों पैदा होता है? तेज़ाब खुराक को हज़म करने में मदद देता है। तेज़ाब उन जरासीमों को ख़त्म करता है जो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह हैं। जो मैदे में जरासीम दाखिल हो जाते हैं, तेज़ाब उनको ख़त्म कर देता है। लेकिन जब आप मैदे का तेज़ाब बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं इन दवाओं को खा खा के, तो नतीजा ये होता है कि आपको और बेशुमार पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं। ये ग्रुप जिसे हम पीपीआई कहते हैं, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर, इसका इस्तेमाल कभी भी आपको ख़ुद से नहीं करना चाहिए। बग़ैर डॉक्टर साहब के मशवरे के कभी भी ये दवाएं इस्तेमाल ना करें, क्योंकि जब भी इस ग्रुप की दवाई को दिया जाएगा वो एक ख़ास मुद्दत के लिए होगा, 4 हफ़्ते के लिए या 8 हफ़्ते के लिए। लेकिन बहुत ज़्यादा देर तक इस दवाई का इस्तेमाल करना आपकी सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह होता है। आप ये सोचें कि इस दवाई की वजह से हार्ट फेलियर हो सकता है, इस दवाई की वजह से गुर्दे ख़राब हो सकते हैं। हमने देखा है कि गुर्दे के मरीज़ भी खुद बाज़ार में जाके राइज़क कैप्सूल खा रहे होते हैं, ओमेगा कैप्सूल खा रहे होते हैं, नेक्सम खा रहे होते हैं, एटीप्रो खा रहे होते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि इससे हमारी तेज़ाबियत ख़त्म हो जाती है। खाने पर तवज्जो नहीं देंगे, तंबाकू नोशी बंद नहीं करेंगे, मिर्च मसाले वाली मुरगन ग़िज़ाएँ खाना बंद नहीं करेंगे। जब ये ग़िज़ाएँ आप खाएंगे इसके बाद तेज़ाबियत ज़्यादा होगी, फिर आप राइज़क कैप्सूल खाएंगे या इसका साशे पिएंगे तो खुद सोचें कि आपके जिस्म के अंदर कौन कौन से नुकसानात होंगे। जब हम किसी मरीज़ को पीपीआई ग्रुप की दवाई देते हैं तो बहुत एहतियात करते हैं, क्योंकि दूसरी दवाओं के साथ इसका रिएक्शन बहुत ख़तरनाक होता है। दिल के मरीज़ों में खून पतला करने की एक दवाई इस्तेमाल की जाती है। अगर उस दवाई को हम पीपीआई ग्रुप के साथ मिला के दें तो उससे हार्ट फेलियर का इम्कान बढ़ जाता है। इसलिए आपने कोई भी दवाई डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर नहीं खानी। सर में दर्द होता है, जिस्म में दर्द होता है, जोड़ों में दर्द होता है, गले में दर्द होता है, खांसी आती है, बलगम है, सांस फूलता है, या आपको छाती में खाना खाने के बाद बोझ महसूस होता है, खुद से इलाज ना करें।
خود سے کوئی دوائی نہ کھائیں۔ وہ لوگ جو سگریٹ کا استعمال کرتے ہیں، نسوار کا استعمال کرتے ہیں، پائپ پیتے ہیں، سگار کا استعمال کرتے ہیں، یا پان کھاتے ہیں، تمباکو والا پان کھاتے ہیں، چھالیاں اس میں ہوتی ہے، وہ اکثر شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں معدے میں تیزابیت ہوتی ہے، ہمیں سینے میں جلن محسوس ہوتی ہے۔ آپ تمباکو کے استعمال کیوں نہیں ختم کرتے؟ آپ سگریٹ کیوں نہیں بند کرتے؟ آپ الکوہل کیوں نہیں بند کرتے؟ آپ الیکٹرانک سگریٹ کا استعمال کیوں نہیں بند کرتے؟ سگار، پائپ، شیشہ، یہ سب انسان کی صحت کے لیے بہت نقصان دہ ہیں۔ اگر آپ سگریٹ پیتے ہیں، آپ بہت زیادہ کھانا کھاتے ہیں اور کھانا کھانے کے بعد آپ کو معدے میں بھاری پن کا احساس ہو، یا سینے میں وزن ہو، بوجھ ہو، گھٹن ہو، دباؤ ہو، ڈکار آئے، ہوا خارج ہو، یہ چیز ٹھیک ہو جائے، معدے کی تکلیف ہو سکتی ہے۔ معدے میں تیزابیت زیادہ ہونے کی وجہ سے معدے کی اندرونی جھلی میں سوزش پیدا ہو سکتی ہے، خوراک کی نالی میں تناؤ آ سکتا ہے، چھوٹی آنت کا پہلا حصہ اس کی اندرونی جھلی میں سوزش ہو سکتی ہے، زخم ہو سکتا ہے، پھر پتے کی تکلیف ہو سکتی ہے، بعض اوقات پتے میں پتھری ہو سکتی ہے، پتے میں سوزش ہو جاتی ہے، بعض اوقات معدے کے پیچھے لبلبا ہے اس کی سوزش ہو سکتی ہے۔ پینکریٹائٹس ایک بہت بڑی وجہ ہے پیٹ کے درد کی، جس کو عام طور پہ نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ پھر ہمارے پیٹ کے اوپر کے حصے میں مین شریان گزر رہی ہے، ایورٹا، اس کی تکلیف ہو سکتی ہے، یا کچھ لوگوں کو ہرنیا ہو جاتا ہے جس کو ہم ہائٹس ہرنیا کہتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے کہ معدے کا منہ چھاتی میں چلا جاتا ہے اور سینے پر دباؤ ڈالتا ہے۔ یہ تمام بیماریاں اپنی جگہ پر، لیکن اگر آپ تمباکو نوش ہیں، آپ الکوہل کا استعمال کرتے ہیں، بہت زیادہ آپ نے کھانا کھا لیا ہے، ان تمام بیماریوں کو رول آؤٹ کرنے کے بعد ہمیں ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے، اور وہ ہے انجائنا۔ کیونکہ دل کی بیماری بعض اوقات پیٹ کے اوپر کے حصے میں ظاہر ہوتی ہے۔ دل کی بیماری چھاتی میں بوجھ کی صورت میں ظاہر ہوتی ہے، گھٹن کی صورت میں ظاہر ہوتی ہے، دباؤ کی صورت میں ظاہر ہوتی ہے، سانس خراب ہوتا ہے، دھڑکن تیز ہوتی ہے، پسینے آتے ہیں، متلی ہوتی ہے، الٹی ہوتی ہے، کمزوری ہوتی ہے۔ اس لیے کبھی بھی چھاتی میں پیدا ہونے والے بوجھ کو، گھٹن کو، دباؤ کو، جو تیز چلنے سے پیدا ہوتا ہے، غصے کی کیفیت میں پیدا ہوتا ہے، بہت زیادہ پیٹ بھر کے کھانا کھانے کے بعد پیدا ہوتا ہے، آرام کرنے سے ٹھیک ہو جاتا ہے، اسے کبھی بھی گیس کی تکلیف یا پٹھے کا درد سمجھ کے نظر انداز نہ کریں۔ آپ نزدیکی ہسپتال جائیں، ڈاکٹر صاحب سے ڈسکس کریں، اور وہ آپ کا مکمل معائنہ کرنے کے بعد آپ کی بیماری کی تشخیص کر کے آپ کو علاج تجویز کریں گے، اور آپ انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گے۔ کوشش کریں کوئی بھی دوا آپ نے ڈاکٹر صاحب کے مشورے کے بغیر استعمال نہیں کرنی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال کریں، اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط، توانا اور صحت مند دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔